नाज़रीन, पूरी दुनिया में एक मिसाल है ये गांव। अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह ताला ने सर फखर से बुलंद किया पाकिस्तान का। पाकिस्तान, पंजाब और फैसलाबाद। इस गांव में सिगरेट नहीं मिलता। क्या कोई पीता नहीं है या सिगरेट मिलता ही नहीं है? हमने आगे सिगरेट का पूछा कि सिगरेट हमें मिलेगा, उन्होंने कहा जी 1 लाख रुपया भी हमें कोई देगा तो हम सिगरेट नहीं रखेंगे। हमारी मस्जिद में निकाह होते हैं, अक्सर फैसले मस्जिद में होते हैं। सारे लोग मुत्तफिक हैं इमाम मस्जिद पर, मुफ्ती साहब पर, कि हमारे वो इमाम है, जैसे वो कहेंगे हम वैसे करेंगे। खुशी से लोग अमल कर रहे हैं इस पर, कोई जबर नहीं है, यानी ऐसा नहीं किसी को कोई सजा मिलती हो, जबर नहीं है। दुकानदार खुशी से चीज ऐसी रखते ही नहीं। नाजरीन, आज MS की टीम पहुंची है ओडावाला में, जो कि फैसलाबाद में मौजूद है। नाजरीन, हमारे साथ कारी अब्दुल मतीन शाहीन हाफिज़हुल्लाह मौजूद है। नाजरीन, इस गांव में तकरीबन काफ़ी ज़्यादा खसूसियत पाई जाती हैं। सबसे पहले तो नाजरीन, यहाँ पे कब्रिस्तान जो है वो बिल्कुल जन्नतुल बकी की तर्ज के ऊपर कब्रिस्तान बनाया गया है। दूसरी बात, इस गाँव में सिगरेट नोशी, सिगरेट बिल्कुल नहीं मिलता। और इस गाँव में गाड़ियाँ गुजर रही हैं, रिक्शा गुजर रहा है। इस गाँव में आपको मौसीकी नज़र नहीं आएगी, मौसीकी वाले आलात नहीं नज़र आएंगे। नाजरीन, यहाँ पे निकाह जो होता है, निकाह भी मस्जिद में होता है। कोई मामलात बन जाते हैं घरों में, कोई रंजिश, गुस्सा, लड़ाई वगैरह, कोई झगड़े, वो भी आके मस्जिद अहले हदीस है उसमें आके मुकम्मल फ़ैसले होते हैं। आइए चलते हैं मुफ्ती अमीन साहब के पास भी, और इंशाल्लाह मस्जिद का विज़िट और कब्रिस्तान का विज़िट। आइए चलते हैं नाजरीन, ये कब्रें हैं जो आपको मुकम्मल कब्रें दिखाई जा रही हैं, और बिल्कुल ज़मीन की तह के साथ भी कब्रें अक्सर लगी हुई हैं। निशान नहीं है किसी का निशान है, हर एक को पता है, हालांकि निशानी कोई नहीं लगी, लेकिन अंदाज़ा हो जाता है कि ये हमारे किस अजीज़ की कब्र है। ये अब्दुल्ला भाई हैं। अब्दुल्ला भाई जो है ये इस कब्रिस्तान के भी इंतजाम संभाले हुए हैं, यहाँ के सफाई सुथराई के इंतजाम इन्होंने संभाले हुए। कसब क्या कहेंगे आप? देखें, माशाल्लाह इस गांव की जो खासियत जो सबसे अहम है वो ये कब्रिस्तान की है। जैसे आप भी देख रहे हैं कि सारी कब्रें जो हैं वो एक बराबर है और कच्ची कब्रें हैं, और सुन्नत यही है कि कच्ची कब्र होनी चाहिए। ठीक है, आप सल्लम के भी हदीस भी है कि कच्ची कब्र होनी चाहिए। ठीक है, और सुन्नत के मुताबिक है। और दूसरी बात ये है कि जो मुआशरे के लिहाज से, जिस तरह हमारे आम तौर पर दूसरे कब्रिस्तान होते हैं, वहाँ पर एक बंदा फोत होता है, वो 10 बंदों की जगह घेर लेता है। वहाँ पर जो है वो दरबार बनाते हैं, ईंटें लगा दी जाती हैं, निशानियाँ लगा दी जाती हैं, तो वो 10 बंदों की जगह जो घेर कब्र, पहले बहुत कमी है इस चीज़ की, जगह की बहुत होती है। देखिए ना, अब ये कब्रें आप देख रहे हैं, तो इसमें अब दोबारा आपने किसी दफन करना वो भी आसानी के साथ कर सकता है। ठीक है, और वैसे भी आप सल्लल्लाहु ने फरमाया कि क़यामत वाले दिन एक जो कब्र से जो 70 मुर्दे निकले। नाज़रीन, जिस तरह कि आपको मालूम है, आपने मुकम्मल वीडियो में मुलाहिज़ा फरमाई। नाज़रीन, आज हम ओडा वाले गाँव जो है फैसलाबाद में मौजूद है, जन्नतुल बकी की तर्ज पे कब्रिस्तान भी हमने आपको दिखाया। उसके बाद जो है जितने भी मामलात होते हैं मस्जिद में निपटाए जाते हैं। और दूसरी बात, इधर वडेरे भी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हर गाँव की एक पहचान है वडेरे। अमरदार साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और ये दुकानदार हजरात भी हमारे साथ मौजूद हैं। ये करियाने की दुकान है। इधर हमने आगे सिगरेट का पूछा कि सिगरेट हमें मिलेगा, उन्होंने कहा जी 1 लाख रुपया भी हमें कोई देगा तो हम सिगरेट नहीं रखेंगे। तो आइए जानते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी मोहतरम, क्या हाल है जी? बहुत शानदार है जी बताएं जी, आपके गाँव की चर्चे पूरी दुनिया में इस वक्त हैं। ये तो है जी, फैसले इधर के कौन करता है जी? फैसले के वडेरे करते हैं या हमारा हिसाब करता है? जी माशाल्लाह, आप सब करते हैं। और माशाल्लाह एक पहचान है कि आप अपने आलम दीन की इतनी बात मानते हैं, और पूरा गांव ही ऐसे, बिल्कुल मानते हैं। पूरा गांव ही ऐसे करता है जी? पूरा गांव ऐसे करता है माशाल्लाह, सब मानते हैं जी। सब मानते हैं जी। इधर हमारे साथ दुकानदार हजरात भी मौजूद हैं। जी, आप क्या कहना चाहेंगे जी? कुरान और हदीस के हिसाब नाल जो अच्छा काम चल रहा है माशाल्लाह बड़ा अच्छा है। जी हाँ जी, जो अल्लाह के नबी ने फरमाया वही काम चलेगा इंशाल्लाह। हैं जी? जी। अच्छा, इस गांव में सिगरेट नहीं मिलता, ये क्या कोई पीता नहीं है या सिगरेट मिलता ही नहीं है जी? सिगरेट इतने मिलते नहीं है बिल्कुल। शादो नादर कोई आदमी कोई बाहर दे आके पीते हैं, बाकी अल्लाह की रहमत है सिगरेट जेड़ा कोई नहीं पींदा। इस तरह की तरबियत जो है वो कौन करता है यहाँ पे? इत्थे माशाल्लाह साढ़े हाफिज़ साहब जेड़े ने ना, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੜਾ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਪੂਰਾ ਪਿੰਡ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਤੇ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ 5 ਰੁਪਏ ਲੈਣੇ ਲੈ ਕੇ ਸਿਗਰਟਾਂ ਲੈ ਲੈਣੀਆਂ ਹਰ ਦੁਕਾਨ ਤੋਂ ਆ ਕੇ, ਉਹ ਸਾਡਾ ਮੁਆਸ਼ਰਾ ਜਿਹੜਾ ਬਿਲਕੁਲ ਸੁਧਰ ਗਿਆ ਅੱਲਾ ਜੋ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਨਾਲ। ਇਸੇ ਬਾਰੋਂ ਸਾਡੇ दुकानदार हजरात ने सिगरेट बिल्कुल ख़त्म करते हैं। जी जी माशाल्लाह। हाँ अच्छा, जी। शादियों में जो कुछ होता है, शादियों पे यहाँ पे कहते हैं बहुत सादगी के साथ मस्जिद में शादी होती है। हाँ जी माशाल्लाह, ना इसे कोई तंबड़ तसिया ना कोई ढोल ढमक्के, बिल्कुल सादा जो आप अल्लाह के नबी ने फरमाया उसी तरह इंशाल्लाह अच्छे तरीके ना कुरान और हदीस के हिसाब नाल शादी। हाँ जी, सारे पिंड। अच्छा, सारे गांव में? हाँ, सारे गाँव में निकाह मस्जिद। हाँ जी। अच्छा माशाल्लाह माशाल्लाह। और यहाँ पे कहते हैं कि जी ना सॉन्ग नहीं, कोई किसी तरह गाने की आवाज़, कोई साउंड नहीं। अल्लाह की रहमत है, इतने कोई साउंड नहीं, कोई बीन बाजा नहीं, बिल्कुल सादा काम चलता है। जी माशाल्लाह माशाल्लाह। हाँ जी। आप
किस तरह आप मुत्तफिक हैं माशाल्लाह, इस तरह के काम हर गांव में होने चाहिए, पूरे बिल्कुल। पाकिस्तान में होने चाहिए, पूरी इंशाअल्लाह, दुनिया में बिल्कुल, होने चाहिए बिल्कुल। जी जी बिल्कुल। अच्छा जी, कब्रिस्तान के मुतालिक जी आप बताएं जी, आप क्या समझते हैं कि इस तरह के कब्रिस्तान जो है वो बिल्कुल होने चाहिए और किस बिल्कुल ऐसे होने चाहिए, सादे पक्की ईंट भी नहीं लगनी चाहिए जी। जैसे जन्नतुल वकील में कितने निशानी पक्की ईंट की नहीं है, साफ़ सुथरा कब्रिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह। सूफी अब्दुल्ला साहब साढ़े बड़े बुजुर्ग दीन के रास्ते पे हमें चला गया, वही रास्ते हम चल रहे हैं। शादी ब्याह हम करते हैं, पहले हम मना करते हैं भी कोई पटाखा वगैरह, कोई बारात लड़के वालों को कोई चीज़ नहीं, अगर वो चल जाता हम निकाह नहीं उसको देते। सुभान अल्लाह माशाल्लाह। नाज़रीन हमारे मस्जिद में निकाह होते हैं, अक्सर फैसले मस्जिद में होते हैं। जो हाफ़ साहब कहते हैं वो साढ़े आलम दीन हैं। तो जैसे सूफी अब्दुल्ला थे, उसके बाद इसके वालिद थे मौलाना यकूब साहब थे, उसके बाद हम अल्हम्दुलिल्लाह हाफ़िज़ मोहम्मद अमीन साहब जी जी माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। कोई पैसा निकाह कर लेते हैं, सुभान अल्लाह। सादगी से निकाह करते हैं, सादगी से बारात आती है, सादगी से हम कुल दीन के काम जी जी करते बिल्कुल। नाजरीन अल्हम्दुलिल्लाह जी जी चाचा अच्छा जी नाजरीन जी जी माशाल्लाह माशाल्लाह। चाचे की शादी करनी है, लेकिन सादगी के साथ हाँ जी साथ। नाजरीन, इस गांव की मिसाल जो है ये बुज़ुर्ग हमारे लिए एक, मैं तो कहता हूँ नेमत से कम नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। ये बुज़ुर्ग जो है हमारे सरों के ऊपर हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये सारा कुछ हमारे लिए हैं। तो कारी अब्दुल मतीन साहब हमारे साथ इस्लामाबाद से अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साथ आज विज़िट पे आए हैं। तो कारी साहब कैसा समझते हैं आप? माशाल्लाह जी, बड़ी खुशी हुई है इधर आकर देखकर। आ वेखो ना जी, माशाल्लाह इन्होंने चाह सानू दी है। माशाल्लाह माशाल्लाह। अभी माशाल्लाह यहाँ के जो जितने भी लोगों से हम मिले हैं, बैठे हैं, बहुत ही मेहमान नवाज और अच्छे अखलाक वाले हैं। और जितने भी सबसे अहम बात यह है कि सारे लोग मुत्तफिक हैं इमाम मस्जिद पर, मुफ्ती साहब पर, कि हमारे वो इमाम है, जो जैसे वो कहेंगे हम वैसे करेंगे। जितने आपने सबसे जितने भी हम लोगों से पूछा है वो मुतमिन है, करते ही नहीं है, माशाल्लाह गैर कानूनी करते ही नहीं है गैर कानूनी। तो बड़ी अच्छी बात है। मैं तो कहता हूँ हर गांव में, हर शहर में इस तरह होना चाहिए। अगर गांव के लोग और शहर के लोग, महल्ले के लोग अपने इमाम मस्जिद की बात मानने लग जाएं, और मेरा ख्याल से काफ़ी हद तक तो मुआशरा हमारा ठीक हो सकता है। माशाल्लाह माशाल्लाह। नाजरीन, पूरी दुनिया में एक मिसाल है ये गांव, और अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह ताला ने फ़ख्र से बुलंद किया पाकिस्तान का। पाकिस्तान, पंजाब और फैसलाबाद में ये गांव है ओडा वाला। जो हमने सुना है इस गांव के मुताल्लिक, इस चीज़ में किस हद तक सच्चाई है? आपने यहाँ कुछ सैर करके देखी होगी गांव की, कब्रिस्तान देखा होगा, मस्जिद देखी होगी, गलियों में दुकानों पे गए होंगे। ये बात 100% दुरुस्त है कि गांव का कब्रिस्तान, उसमें एक भी कब्र पक्की नहीं है और किसी कब्र पे कतबा नहीं है। कुब्बा तो बहुत दूर की बात है, कतबा भी नहीं लगाया किसी ने कभी। अच्छा, तो ये कब से चल रहा है, जब आपने यहाँ पे मस्जिद ये बनाई है अहले हदीस में? ये 90 साल पहले ये इदारा यहाँ कायम हुआ था, मदरसा कायम हुआ 1932 में। तो 90 साल तकरीबन हो गए हैं उस इदारे को यहाँ कायम हुए। उस वक्त से यहाँ बड़े बड़े जय्यद शयूखुल हदीस यहाँ पढ़ाते रहे हैं। मसलन हाफिज़ मोहम्मद गोंदलवी रहमतुल्लाह अलैह मुहद्दिस, इस तरह हाफिज़ अब्दुल्ला बुड्ढी मालवी मुहद्दिस, इसी तरह मौलाना हाफिज़ मोहम्मद इसहाक़ लाहौरी मुहद्दिस, मौलाना अताउल्लाह हनीफ़, इस तरह लखवी हजरात में से मौलाना अब्दुर्रहमान लखवी। तो ये बड़े बड़े लोग, और फैसलाबाद में से मौलाना अब्दुहू, पीर मोहम्मद याकूब कुरैशी, ये तमाम लोग यहाँ पढ़ा चुके हैं। अब 90 साल का अरसा काफ़ी होता है, पढ़ा चुके हैं। और फिर इसके अलावा यहाँ सालाना इज्तिमा भी होता था, इज्तिमा कहें, जलसा के आजकल कॉन्फ्रेंस कहते हैं। सालाना जलसा होता था जिसमें बड़े बड़े जय्यद उलमा, मौलाना हाफिज़ मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी और रोपड़ी हजरात और दूसरे सबको बुलाया जाता था। ये लोग हैं भी रोपड़ के करीब चंद गांव थे छोटे छोटे, वहाँ से लाकर यहाँ आबाद किया इनको अंग्रेज़ ने। तो ये रोपड़ी से मुतासर हैं, हाफिज़ अब्दुल्ला रोपड़ी से। बल्कि इस गांव के बुज़ुर्ग कहा करते थे कि हमको तो मौलवी अब्दुल्ला रोपड़ी ने मुसलमान किया क्योंकि उन्होंने अहल हदीस अच्छी तरह बनाया ना इनको। इब्तदाई तरबियत वहाँ से है, 1901 से ये गाँव आबाद है, उससे पहले वहाँ थे ये। तो इस लिहाज से अब बड़े बड़े जय्यद उलमा यहाँ रहे। हाँ, जब इतने उलमा, फिर अब मदरसे में कई उलमा होते हैं, एक तो नहीं होता है, कई उलमा हर दौर में यहाँ रहे, तो कुदरती तौर पर यहाँ उलमा के वक़ार में इजाफ़ा हुआ।
لوگوں نے ان کے احترام کی عادت ڈال لی، بات سننا اور بات پہ عمل کرنا. اب یا جس مسجد میں احمد صاحب گوندلوی رحمۃ اللہ علیہ درس دیتے رہے ہوں اور دوسرے بڑے بڑے جید علماء، تو ظاہر ہے ان کا پھر خاص روحانی اثر ہوتا ہے. جی بالکل. اور مولانا ہم نے دیکھا کہ باہر مسجد کے اوپر کسی مسلک کی کسی بھی کوئی بھی ایسا نام نہیں لکھا گیا کہ اہل سنت جماعت ہے یا اہل حدیث جماعت ہے. یہ بات صحیح، جب سب گاؤں اہل حدیث ہے تو ہمیں لکھنے کی کیا ضرورت ہے؟ لکھنے کی ضرورت تو وہاں ہے جہاں دوسرے لوگ بھی ہوں، ان کی مسجدیں ہوں، پھر تو ہم لکھیں. بلا وجہ ایک زائد لفظ لکھنا، میں تو اعلان میں ایک زائد لفظ بولنا بھی پسند نہیں کرتا، چہ جائے کہ ویسے نام لکھانے میں، کیونکہ مسلک ہی ہے کہ سارے کا بس مسجد یہی. اچھا، اگر کوئی نکاح پڑھانا چاہے وہ کیسے آتا ہے اور کیسے پہلے آپ کو بتایا جاتا ہے، کس طرح کیا معاملات ہیں؟ ہاں، پہلے تو یہاں بھی یہی رواج تھا میرے یہاں آنے سے پہلے کہ گاؤں کے گھروں میں ہی نکاح ہوتے تھے. میرے والد محترم ہی یہاں ہوتے تھے پہلے. 1981 کے آخر میں یہاں آیا ہوں، اس سے پہلے والد محترم ہوتے تھے یہاں. وہ نکاح پڑھانے جاتے تھے گھروں میں. لیکن میں نے آنے کے بعد محسوس کیا کہ نکاح پڑھانے گھروں میں جائیں تو کافی وقت ضائع ہوتا ہے. کبھی گئے ہیں، ابھی بارات تیار نہیں جی، ابھی فلاں تیار نہیں، فلاں نہیں. پھر جب آدمی گھر جاتا ہے تو وہ بھی روٹی کھاؤ جی، روٹی کھانے کا بھی شوق پیدا ہو جاتا ہے. پھر تو کافی وقت لگ جاتا ہے. پڑھانے والے کا ایک پیریڈ ضائع ہو جاتا ہے یا 2 پیریڈ ضائع ہو جاتے ہیں. تو میں نے تجویز پیش کی کہ بھائی ہم پڑھنے پڑھانے والے لوگ ہیں، آپ ہمارا وقت ضائع نہ کریں. آپ اپنے تمام معاملات طے کرنے کے بعد مسجد میں آئیں، کسی نماز کے بعد آ جائیں، نماز باجماعت پڑھیں، وضو کریں. اب باوضو حالت میں نماز کے بعد ہم نکاح پڑھائیں، اللہ تعالیٰ اس میں برکت کریں گے. تو میں نے یہ تجویز پیش کی. الحمدللہ میں نے جیسے پہلے کہا ہے کہ ان لوگوں میں سننے اور سن کر عمل کرنے کا جذبہ الحمدللہ موجود ہے. تو انہوں نے اس کی تائید کی. اور اب چاہے وہ آخری کونے میں، گاؤں کے آخری کونے میں اگر کوئی بارات آئے، بارش بھی ہو، اندھیری بھی ہو، دوپہر ہو، جو مرضی ہے، بارات یہاں آئے گی، خواہ ان کو سواری پہ آنا پڑے، مسجد میں آئیں گے، آ کر بیٹھ جائیں گے. جب وہ بالکل تیار ہوں گے، لکھائی وغیرہ ہو جائے گی، مجھے اگر کہیں گے جی آئیں نکاح پڑھا دیں، میں 5 منٹ میں نکاح پڑھاتا ہوں، کوئی وقت ضائع نہیں ہوتا اور میں اٹھ کر وہاں دوبارہ پڑھائی شروع کرتا. ناظرین، جب ہم اس گاؤں میں انٹر ہو رہے تھے تو وہاں پہ قاری صاحب میرے ساتھ تھے، تو ہم گاڑی کے اوپر تھے، تو ہم نے دیکھا کہ جب گاؤں میں انٹرنگ ہو رہی تھی وہاں پہ ایک ہارن بن کے اس کے اوپر انہوں نے کراس لگایا ہوا تھا. یہاں پہ ہارن وغیرہ یا کوئی ایسی ویسی چیزیں، کوئی بھی موسیقی وغیرہ. اچھا جی، اکثر موسیقی ہوتی ہے رکشوں کے اوپر، تو اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ یہ منع کیا ہوا ہے. ہاں، یہاں ہم نے لوگوں کو سمجھایا ہے کہ موسیقی لوگوں کے لیے تکلیف دہ ہے. ایک آدمی کو مزہ آتا ہوگا جو سنتا، بلکہ مزہ کیا، ہاتھ پڑی ہوئی ہے، سمجھ تو اس کو بھی نہیں آتی کیا کہتے ہیں. تو تکلیف ہی ہے. ہو سکتا ہے آپ کی موسیقی کی وجہ سے کسی بیمار کو تکلیف ہو، کسی طالب علم کو تکلیف ہو، نیک آدمی نماز پڑھتے ہیں ان کو تکلیف ہو. لہذا موسیقی نہیں ہونی چاہیے. تو آپ دیکھیں گے گلی میں جائیں کوئی موسیقی نظر نہیں آئے گی، کسی دکان پہ موسیقی، حتیٰ کہ موبائل کی دکان پہ جائیں وہاں بھی خاموشی ہوگی. ایسا نہیں ہوگا کہ وہ ریکارڈنگ کریں اونچی آواز کے ساتھ، کو باہر آواز جاتی ہو. اچھا، سگریٹ نوشی بھی یہاں پہ منع ہے؟ وہ بھی اسی طرح ہے. ہم نے لوگوں کو بتایا کہ سگریٹ یہ نشے کا ابتدائی درجہ ہے. حرام نہ بھی ہو بالفرض، جیسے لوگ بحث کرتے ہیں کہ جی یہ منشیات میں آتا ہے، نہیں آتا، لیکن یہ ذریعہ تو ہے نشے کا. جو لوگ نشہ کرتے ہیں وہ سگریٹ سے ہی شروع کرتے ہیں. شروعات اسی سے. ہاں، اگر سگریٹ کوئی نہیں پیتا تو انشاءاللہ وہ نشے سے محفوظ رہے گا. اس لیے میں نے کہا کہ چلو کچھ لوگ تو پرانے عادی بن گئے ہیں، وہ پیتے ہیں، لیکن نئی نسل کو بچایا جائے. نئی نسل کو بچانے کا طریقہ ہے، یہ بچے اب یہاں دکانوں پہ ہوں گے تو لائیں گے، پئیں گے. اگر یہاں دکانوں پہ نہیں، بڑے لوگ تو باہر جا سکتے ہیں، پیتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن چھوٹے بچے، نئی نسل تو محفوظ ہوگی. اسی طرح میں نے یہ بھی تجویز دی ہے کہ آپ لوگ پبلک مقامات پر سگریٹ نوشی نہیں کریں. جو مجبور ہیں نا، اولاً تو چھوڑ دیں، اور بہت سے لوگوں نے چھوڑی ہے. اچھا، اگر کوئی مجبور ہے، نہیں چھوڑ سکتا، تو وہ اپنے گھر میں پیے، گلی میں نہ پیے، دکان پہ نہ پیے، پنچایت میں نہ پیے. اسی طرح کو اور جہاں بھی پبلک سے تعلق ہو سکتا ہے وہاں نہ پئیں. تو الحمدللہ خوشی سے لوگ عمل کر رہے ہیں اس پر. کوئی جبر نہیں ہے، یعنی ایسا نہیں کسی کو کوئی سزا ملتی ہو، جبر نہیں ہے. دکاندار خوشی سے چیز ایسی رکھتے ہی نہیں ہیں. ماشاءاللہ، سبحان اللہ. ناظرین، وڈیروں والا معاملہ یہاں پہ بالکل نہیں ہے، قطعاً طور پہ نہیں ہے. اخلاقیات کے ساتھ سارا کچھ کیا جاتا ہے. اور قاری صاحب سے ہم یہ بات کریں گے، اگر کوئی لڑائی جھگڑا ہو جاتا ہے تو وہ کس طرح نپٹایا جاتا ہے؟ لڑائی جھگڑا اولاً تو بہت کم ہوتا ہے. اگرچہ یہاں جاٹ قوم ہے، سارے جو بھی یہاں ذمہ دار ہے وہ جاٹ ہوگا اور اہل حدیث ہوگا. اچھا، یہ بھی ایک وجہ ہے کچھ نہ کچھ وحدت کے لیے کہ قومیت بھی ایک ہے اور مسلک بھی ایک ہے. یہ وحدت کی ایک بنیاد ہے. بہر صورت اس کے باوجود یہ جاٹ لوگ عام طور پہ کرخت مشہور ہوتے ہیں، لیکن الحمدللہ یہاں اتنے اہل علم کی تربیت کی وجہ سے
الحمدللہ ان لوگوں میں یہ چیزیں نہیں رہی ہیں. یہ بات سننا اور بات پہ عمل کرنا یہ ان کی گھٹی میں پڑ چکا ہے. مسجد میں آئیں گے کوئی شور و غل نہیں کرتا ہے, آرام سے بیٹھتے جاتے ہیں, جب امام صاحب آتے ہیں نماز پڑھتے ہیں آرام سے چلے جاتے ہیں. کوئی شور و غل نہیں کرتا ہے, کوئی مدرسے کے معاملات میں دخل نہیں دیتا ہے. کوئی لاکھوں بھی دیتا ہو نا, مدرسے کے معاملات دخل نہیں دے گا, خاموشی سے اپنا اٹھ کے جائے گا. تو الحمدللہ اس لحاظ سے بہت اچھا ماحول ہے, بڑا مناسب ماحول ہے. شادیوں کے موقع پر کچھ تھوڑی سی سختی ہے ہماری طرف سے کہ اگر کسی نے کوئی فائرنگ کی, آتش بازی کی, یا کسی نے اگر ڈھول ڈمکا والا کام کیا تو ہم نکاح نہیں پڑھائیں گے. اچھا بالکل یہ اچھا. اب حالت یہ ہے کہ اگر میں نے نکاح سے انکار کر دیا تو کوئی بھی نہیں پڑھائے گا, کوئی بھی نہیں پڑھائے گا. باہر سے بھی کوئی یہاں نہیں آئے گا پڑھانے کے لیے. باہر کے علاقوں پہ الحمدللہ اچھا اثر ہے ہمارا. یہ قریب کے جو گاؤں ہیں ان لوگوں پہ اگر ہم کسی کا جنازہ پڑھانے سے انکار کر دیں یا کسی کا نکاح تو کوئی بھی نہیں آئے گا. لیکن اس کی نوبت آتی ہی نہیں, اس کی نوبت آتی ہی نہیں. یہ صرف ایک زبانی بات ہے, ہم نکاح نہیں پڑھائیں گے بھائی, تو ان لوگوں کے لیے بس یہ اتنا کہنا ہی کافی ہے. ناظرین ہم پوچھیں گے, ہم راستے میں آ رہے تو ہم کریانے کی دکان سے ہم نے مسجد کا پوچھا, تو اخلاقیات کے لحاظ سے میں بتانا چاہتا ہوں کہ ایک گاؤں ماشاءاللہ اخلاقیات کے لحاظ سے بھی ایک اعلیٰ مثال ہے. اور نمازیوں کے حساب سے میں نے عصر کی نماز ماشاءاللہ دیکھی ہے. اخلاقیات کے لحاظ سے اور نمازیوں کی تعداد کے حوالے سے الحمدللہ ہمارے یہاں نمازیوں کی تعداد بہت زیادہ ہے. خصوصاً آپ نوجوان طبقے کو دیکھیں گے, خوشی کی زیادہ بات یہ ہے کہ نوجوان طبقہ زیادہ نمازی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ نئی نسل الحمدللہ نمازی ہے. اگر آپ نے نماز کے موقع پہ غور کیا تو دیکھا ہوگا کہ نوجوان زیادہ ہیں, نوجوان زیادہ ہیں. تو یہ خوش کن بات ہے. ظاہر ہے اگر نماز اصل اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ یہ مسجد ہر وقت آباد رہتی ہے. اب بچے پڑھ رہے ہیں, یہ رات کو 11 12 بجے تک پڑھتے رہتے ہیں بسا اوقات. پابندی تو ہم 10 ساڑھے 10 تک کرتے ہیں لیکن پڑھتے رہتے ہیں بچے. کوئی صبح تہجد کے وقت بھی اٹھ کے پڑھتا ہے یا آگے پیچھے پڑھتے ہیں. جب مسجد کھلی ہو ہر وقت, یہ ہر وقت کھلی رہتی ہے, رات کو بھی یہاں تالا نہیں لگتا ہے. مسجد کو رات کو بھی تالا نہیں لگتا ہے, تو صرف کتوں سے بچانے کے لیے باہر کنڈا لگاتے ہیں بس. تو جب مسجد ہر وقت آباد ہے تو لوگوں کا جی کرتا ہے نماز پڑھنے کے لیے. اور جہاں یہ ہے کہ بس نماز ختم ہوئی اور لوگوں کو نکال کر تالے لگا دیے, کوئی نماز نہیں پڑھ سکتا, وہ مسجدیں ویران ہیں عام حالات میں, تو ظاہر ہے وہاں کون نماز پڑھنے جائے گا. تو کر سب اخلاقیات کے لحاظ سے وہ ذرا بتائیں کہ گاؤں میں اخلاقیات کے لحاظ سے ماشاءاللہ جس طرح میں نے کریانے کی دکان پہ دیکھا, کیا اسی طرح ہر ایک میں پایا جاتا ہے, ہر گھر میں ایسی چیز ہے؟ عموماً ایسے ہی ہے. کوئی شاذ باتیں ہو سکتی ہیں لیکن عموماً ایسے ہی ہے. اچھے اخلاق کے حامل لوگ ہیں, دکاندار بھی اور دوسرے حضرات بھی. الحمدللہ کہ ان کی تربیت اچھی ہوئی ہے, اس لیے اخلاقیات کے لحاظ سے بھی ٹھیک ہیں, عمل کے لحاظ سے بھی. جب ہمارے جتنے دکاندار ہیں یہ سب نمازی ہیں, دکاندار نمازی ہیں, دکانیں بند کر کے آتے ہیں. اچھا اسی طرح ہمارے جو نمبردار جتنے ہیں سب نمازی ہیں. پنچایتی لوگ عموماً نمازی ہیں, فیصلہ کرنے والے, فیصلے کرنے والے. فیصلے کے سلسلے میں آپ کو بتا دوں کہ میں فیصلے نہیں کرتا ذاتی طور پر, اس لیے کہ میرا تو کام پڑھانا ہے. اگر میں فیصلے کرنے لگ گیا تو پھر پڑھائی کہاں جائے گی. میری بنیادی حیثیت میری مدرس کی ہے, تو میں اس کو قائم رکھنا چاہتا ہوں. اس لیے میں نے یہ کہا ہوا ہے کہ فیصلے پنچایت کرے لیکن مجھ سے مشورہ کر لے کوئی. اگر ہاں اب بجائے اس کے کہ میں سارے واقعات سن کر پھر تو میرا تو سارا وقت ضائع ہو جائے گا. یہ کام پنچایت کرے. میں کوئی میرے پاس آئے میں اسے بھیجتا ہوں پنچایت کے پاس, اور پنچایت والوں کو کہہ دیتا ہوں کہ یہ آدمی آپ کے پاس آ رہا ہے, اس کی بات سنیں اور فیصلہ کریں. ان کو میرے مشورے کی ضرورت ہو تو مجھ سے مشورہ لیتے ہیں, اس کے مطابق فیصلہ بھی کرتے ہیں. یہ نہیں کہ صرف مشورہ زبانی لیتے ہیں. الحمدللہ. جی ناظرین آخری سوال ہے کہ کسب اکثر دیکھا گیا ہے کہ قبرستان میں اگر کوئی اور مسلک کوئی بھی آ جائے تو وہ کہے جی میں نے ادھر قبر پکی کرنی ہے, تو اس پہ آپ کے کیا معاملات ہوتے ہیں؟ کیا ایسی ویسی کوئی ٹینشن بھی آپ کو دیکھنے کو ملی ہے؟ نہیں, کوئی ٹینشن نہیں ملی, کیونکہ شروع سے ایک میں نے بتا دیا کہ مسلک اہل حدیث کا گاؤں ہے. مسلک اہل حدیث میں قبر پکی کرنا یا کتبہ لگانا یا کبہ بنانا حرام ہے. ہم ان کو ناجائز سمجھتے ہیں. اس لیے مسلکی لحاظ سے تو سب لوگ ہی اس کے قائل ہیں, لہٰذا کوئی مسلکی آدمی تو ایسے یہاں کرتا نہیں. اگرچہ بات دوسرے گاؤں میں ایسے ہے کہ حدیث بھی ہیں اور پھر بھی سارے کام کرتے ہیں, وہ الگ بات ہے. دوسرے لوگ جو الگ آباد ہے, ذمہ داروں کے علاوہ بھی بہت سے لوگ یہاں آباد ہیں, وہ لوگ بھی اگرچہ دوسرے مسلک کے ہوتے ہیں لیکن یہاں آ کر وہ ہم جیسے ہی ہو جاتے ہیں. جب ان کو کوئی سپورٹ نہیں ملے گی, کوئی آدمی نہیں ملے گا ان کو ساتھ دینے کے لیے ایسے کام میں, تو وہ کیسے کہیں گے ہم قبر پکی کریں گے؟ سپورٹ کے علاوہ میرے خیال سے دین کے مطابق ان کو پتہ ہے کہ یہ چیز ہے عام, وہ بھی سمجھائے گا. وہ یہاں آ کر بالکل ہم جیسے ہو جاتے ہیں.
खाने नमक रफ्त नमक शब्द वाली बात है, जो नमक की कान में जाएगा नमक होगा इंशाल्लाह, जो यहाँ आएगा वो ठीक होगा। जी नाज़रीन, हमारे साथ कारी अब्दुल मतीन शहीन हाफिज़हुल्लाह मौजूद हैं। कारी साहब से भी राय लेते हैं। कारी साहब, आपने सारा कुछ देखा, आप देख भी रहे हैं और आप इंशाल्लाह ये स्क्रीन पे हमने मुकम्मल विज़िट भी किया है, क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, हमने आज से इस गांव का विज़िट किया, माशाल्लाह बहुत ज़्यादा खुशी हुई है। और मुझे ये बात मैं सोच रहा था अभी कि जैसे शेख मोहम्मद मुफ्ती अमीन साहब माशाल्लाह, ये एक फ़र्द वाहिद हैं माशाल्लाह, और इन्होंने ये ज़िम्मेदारी उठाई है कि मैंने जैसे अल्लाह ताला ने नबियों को हुक्म दिया था कि आपने एक कस्बे की तरफ, ठीक है, आपने उनको सही करना है, ठीक है। अब हाफ़िज़ साहब का माशाल्लाह ज़हन ये है कि इनका ज़हन ये नहीं है कि मैंने पूरे पाकिस्तान को सही करना है। जहाँ जिस गांव में ये रहते हैं उन्होंने एक मस्जिद वहाँ पे है, पूरा गांव अल्हम्दुलिल्लाह अहले हदीस है, और पूरे गांव के मसाइल जो है वो हर तरह के वो, जैसे शेख साहब में पहले भाई बता रहे थे कि यहाँ पर सालाना जो है वो फतराना यहाँ पे जमा होता है, हर चीज़ जमा होती है। जितने गुरबा हैं सब ये हाफ़िज़ साहब उनके घरों में जाते हैं और तकसीम खुद करते हैं। जहाँ सबसे बड़ी बात ये है कि इसके लिए कोई तंजीम मुकर्रर नहीं, कोई लेने नहीं जाता। लोग अपना उशर, अपना फितराना, कुर्बानी की खालें बज़ाते खुद लेकर आते हैं, कोई तंजीम इकट्ठा नहीं करती है। और आदत पड़ चुकी है, जब वो मुरब्बे से आएंगे ना गंदम लेकर, तो उशर की गंदम यहीं रख जाएंगे। फितराने के दिन, ईद के वक्त आप देखें, ईद से एक दिन पहले यरश लगा हुआ तो लोग फितराना लेकर आ रहे हैं, कोई साइकिल पर, कोई मोटरसाइकिल पर, कोई कैसे। और कुर्बानी के दिन, कुर्बानियों के बाद हर आदमी अपने जानवर की खाल लेकर वो जमा कराता है। कोई तंजीम नहीं जो उनको कहती हो कि ऐसे करें या इकट्ठे करें घर से जाकर, हमें कोई तकलीफ़ भी नहीं उठाना पड़ती। इतनी बात है कि हम जब ये इकट्ठा हो जाता है तो फिर उसको तकसीम करते हैं, और तकसीम करते हुए गरीबों को भी दिया जाता है, मदरसे को भी दिया जाता है, बल्कि मरीज़ों के लिए एक फ़ंड कैम किया जाता है। उस फ़ंड में पैसे रखे जाते हैं कि अगर दौरान कोई मरीज़ हो जिसको दवाई की ज़रूरत है, गरीब आदमी है, तो उसको फिर दवाई भी मुहैया की जाती है। अगर कोई ज़्यादा गरीब है, यानी मोहताज है इलाज की वजह से, तो फिर हम वैसे ऐलान करते हैं कि भाई फ़लाँ आदमी को ज़्यादा रकम की ज़रूरत है, सब हज़रात ताउन करें, तो अल्हम्दुलिल्लाह लाखों का ताउन हो जाता है अगर कोई ऐसी ज़रूरत पड़े तो। जी कर साहब, मैं बस यही पैगाम, और शेख साहब ने फरमाया कि अगर हर आलिम और जहाँ पे वो दीन का काम कर रहा है तो वहाँ पे यही सेटअप, यही सोच लेकर वो काम करे, तो मेरे ख़्याल से कोई भी गरीब नहीं बचेगा और कोई भी परेशान नहीं होगा, और कोई भी इस तरह के लड़ाई झगड़े नहीं होंगे। अगर हर बंदा, हर आलिम, हर मस्जिद का इमाम, ख़तीब यही सोच लेकर चलेगा तो इंशाअल्लाह मेरे ख़्याल से बहुत हद तक, अगर 100% नहीं तो कम से कम 50% तो हमारा मुआशरा ठीक हो सकता है। बेशक बेशक। जी नाज़रीन, आप मुलाहिज़ा फरमा रहे थे, तो नाज़रीन आप ने मुकम्मल वीडियो समात फरमाई, आपने मुकम्मल चीज़ें, मुकम्मल गुफ्तगू समात फरमाई। नाज़रीन, आपने देखा कि यहाँ पे इस गांव में कोई सिगरेट नोशी, कोई मौसीकी वाले आलात और फतराना जो है वो मस्जिद में किस तरह पहुँचाया जाता है, कुर्बानी की खालें किस तरह पहुँचाई जाती हैं, और हर लिहाज से आपने गुफ्तगू समात फरमाई। नाज़रीन, मुआशरा, हर मुआशरा जो है वो ज़ाहिर बात है कि मसाजिद जो हैं उससे रिलेटेड होता है, मसाजिद या अपनी इबादत गाहों से। तो माशाल्लाह ये एक मिसाल है पूरी दुनिया में। कारी अमीन साहब, मुफ्ती अमीन साहब एक मिसाल हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हमें चाहिए कि हम इस चीज़ को जो है आम करें, प्रमोट करें। इस चीज़ को आम जब हम करेंगे तो इंशाल्लाह दुनिया व आखिरत हमारी संवरेगी, हमारे लिए सदका जारिया बनेगा। मज़ीद इस तरह की वीडियो के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम।